रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा आज का ये लेक्चर क्लास 10th के लिए है। क्लास 10th के लिए वीक में सिर्फ एक लेक्चर आता है और लास्ट संडे को हमने लेक्चर किया था। आज फिर संडे है। यकीनन ये लेक्चर आज ज़रा सा लेट हो गया, अभी अपलोड हो जाएगा। 10th क्लास में हमारे पास उर्दू लाजमी की किताब है, जमात दहम है और ये खैबर पख्तूनख्वा टेक्स्ट बुक बोर्ड पेशावर की किताब है और हम हैं आज पेज नंबर 74 पर। पेज नंबर 74 पर हैं और यहाँ से हम पढ़ रहे हैं, नाले के किनारे मेरे बिल्कुल करीब बहावलपुर पाकिस्तान का एक शहर है कि एक ख़ानदान ने डेरा लगाया हुआ था, रह रहे थे हज के लिए, हज के दिन और रात वहाँ गुजार रहे थे। एक बूढ़े मियाँ बीवी के साथ इनकी जवान बहू थी। बड़े मियाँ तो मियाँ बीवी यानी मर्द और औरत और उनकी बहू, बहू से मुराद उनके बेटे की बीवी थी। बड़े मियाँ तो अक्सर खामोश बैठे हुक्का यानी चिलम पीते रहते थे। पंजाब में अक्सर हुक्का पिया जाता है, लेकिन सास और बहू में बात बात पर बड़ी तवील लड़ाई हुआ करती थी। तो ये मामूल होता है सास और बहू की लड़ाई का गालबन, और आज भी नहीं है, पुराने ज़माने से चला आ रहा है। और साथ ये भी देखें कि अब हज के दिनों में भी वो लड़ाई जारी है। लड़ाई में हार अक्सर बहू की होती थी और ये शिकस्त के बाद रोती हुई उठ खड़ी होती थी और सास से कहती थी, डराती थी उसे, अच्छा तुमने जितना जुल्म करना है मुझ पर कर लो, मैं भी अभी जाकर तवाफ़ करती हूँ। तवाफ़ बैतुल्लाह के गिर्द चक्कर लगाना और अल्लाह मियाँ के पास अपनी फरियाद पहुँचाती हूँ। ये बड़ी धमकी देती थी वो। ये धमकी सुनते ही, धमकी डरावा सुनते ही इसकी सास फौरन पसीज जाती, नर्म पड़ जाती। अब ये देखें, ये अल्लाह पर ईमान है, इतना ईमान है। और बहू का दामन पकड़कर बड़ी लजाजत से, आजिज़ी से कहती थी, ना बेटी ना, तू तो मेरी बेटी है, ऐसी गलती न करना, खामहा कोई उल्टी सीधी बात बद्दुआ में मुंह से निकाल बैठेगी। तवाफ में जो मुंह से निकले वो पूरा होकर रहता है। यहाँ पर ये लड़ाई बताना मकसूद नहीं है, मुसन्निफ का ये बताना मकसूद है कि लोगों का अल्लाह ताला की ज़ात पर और तवाफ पर कितना यकीन था। ये ड्रामा यानी लड़ाई दिन रात में कई मरतबा होता था। एक रोज़ बड़ी शदीद गर्मी थी, दोपहर के वक्त अचानक आंधी आई और खूब तेज़ बारिश होने लगी। नाले के किनारे हाजियों का सामान कीचड़ में लथपथ हो गया। अब सास बहू में बड़ी सख्त चकचक होने लगी लड़ाई। गुस्से में आकर सास ने बहू को चोटी से पकड़ लिया, बालों का पिछला हिस्सा, और इससे झिंझोड़ कर हिला कर कहने लगी, आज सुबह तवाफ में ये कमबख्त बदबख्त बुरी कह रही थी, अल्लाह बड़ी गर्मी है। ज़रा यकीन देखें, लड़ाई किस बात पर हुई है? बारिश होने पर। और बहू ने दुआ की थी, अल्लाह बड़ी गर्मी है, अल्लाह बड़ी गर्मी है, अल्लाह बारिश। अरे काले मुंह वाली, बुरी बातें करने वाली, तुम्हें पता नहीं यहाँ पर दुआ कबूल होती है। ले अब बारिश का मज़ा चख और ये सामान तेरा बाप आके सुखाएगा। आगे बात जारी है। इन सीधे सादे आजिज़ सादा ज़िंदगी गुजारने वाले मुसलमानों का ईमान इस कदर रासिख था, मजबूत था कि खाने काबा के गिर्द तवाफ़ करते ही वो कोहे तूर की चोटी पर पहुंच जाते थे, पहाड़ी का नाम है, और अपने माबूद हकीकी अल्लाह जो कि इबादत के लायक हैं से राज़ो न्यास की, अपनी राज की पोशीदा बातें कर लेते थे और नफ्स मुतमइन्ना का इनाम पाते थे। अपने नफ्स को, अपने दिल को, अपने ज़मीर को मुतमईन कर लेने का तोहफ़ा अल्लाह ताला से मिल जाता था। इन्हें हक़ुल यकीन था, सच्चा यकीन था कि दौलत हासिल थी, सच्चे यकीन की दौलत हासिल थी और बड़ी बेतकल्लुफ़ी से, और अल्लाह से इनके दरमियान कोई तकल्लुफ़ भी नहीं था। अपनी अपनी फरमाइशें रब काबा के हुज़ूर पेश करके काबा के रब यानी अल्लाह ताला खटाखट फ़ौरन तेज़ी से कबूलियत की मोहर लगवा लेते थे, कबूल होने की स्टैंप भी लगवा लेते थे। मिना पहाड़ी का नाम है, जगह का नाम है कि ये रवानगी के दिन, जब रवाना हज के ये रुकन है मिना जाना, रवानगी के दिन मुअल्लिम ने, जो हमारा गाइड था,
اس نے انتظام تو 3 بسوں کا کیا تھا، دور جانا تھا اس لیے 3 گاڑیوں کا انتظام تھا خانہ کعبہ سے، لیکن کسی وجہ سے اب تک صرف 1 بس میسر آئی تھی، ملی تھی۔ اب جو لوگ ٹیکسی کا کرایہ ادا کر سکتے تھے، بعض لوگ تو ٹیکسی میں جا سکتے تھے، امیر تھے، انہوں نے ٹیکسی تلاش کر لی، باقی حضرات بس نہ آنے کی وجہ سے پیدل مینا کو روانہ ہو گئے۔ نالے کے کنارے والے میرے ساتھی ہنسی خوشی پیدل چل پڑے، میں بھی ان کے ہمراہ ہو گیا، ساتھ چل پڑا۔ شہر سے نکل کر جب کھلی سڑک پر آئے تو احرام پوش مخلوق کا احرام پہنے ہوئے، حج کے دوران احرام باندھا جاتا ہے، احرام پہنا جاتا ہے، سفید لباس ہوتا ہے، احرام پوش پہنے ہوئے مخلوق لوگوں کا ایک جمع غفیر تھا، رش تھا، ہجوم تھا، جو سیلاب کی لہروں کی طرح، جیسے پانی زیادہ مقدار میں ہوتا ہے سمندر میں جیسے ہوتے ہیں، اور اس کی لہروں کی طرح تشبیہ ہے، لہروں کی صورت میں مینا کی طرف پیادہ پیدل پاؤں رواں دواں تھا، چل رہا تھا۔ ان کے درمیان بسیں بھی تھیں، ٹرک بھی تھے، اور موٹر کاروں کی بے ترتیب قطاریں تھیں۔ ظاہر گاڑیوں کی لائنیں لگ جاتی ہیں لیکن وہ ترتیب نہیں ہوتا، لائن کسی صورت میں بھی نہیں بن پاتی ہے، ایک دوسرے کے ساتھ لپٹی ہوئی، جڑی ہوئی، آہستہ آہستہ رینگ رہی تھیں، چل رہی تھیں۔ بڑی سڑک پر پہنچتے ہی نالے کے کنارے والے ساتھی بھی ایک دوسرے سے بچھڑ گئے، جو ہمارا پورا ایک گروپ تھا وہ بچھڑ گیا۔ فضا میں تلبیح لبیک، وہ جو پورا تلبیح اور کی تسبیح ہے اس کو تلبیح کہتے ہیں، پہلے ہم نے پڑھ لیا تھا کہ گونج کا سائباں تنا ہوا تھا۔ گونج کا سائباں تنا ہوا تھا کا مطلب یہ ہے کہ ایک چھت بنی ہوئی تھی، ایک سایہ بنا ہوا تھا، آسمان بنا ہوا تھا۔ یہ ایسا نہیں تھا، وہ کہہ رہے تھے کہ جو اس محفل تھی، جو یہ گروپ تھا اور یہ لوگوں کا ہجوم تھا، اس سے تلبیح کی آواز گونج رہی تھی، اور ہمارے سروں پر صرف اور صرف اس وقت تلبیح کی آواز آسمان بنائے ہوئی تھی۔ زمین پر ہزاروں مضطرب، زمین کے اوپر مضطرب بے چین لوگ بے چین قدم تیز رفتاری سے ایک ہی منزل کی طرف، مینا کی طرف بڑھ رہے تھے۔ کسی کو کسی سے کوئی سروکار تعلق نہ تھا، ہر شخص اپنی دھن میں، اپنے شوق میں مست اور بے خود تھا، اپنے آپ میں نہیں تھا۔ گرد و پیش، ارد گرد پہاڑیوں پر جا بجا، جب ارد گرد دیکھتے تھے تو پہاڑیوں کی طرف تو جگہ جگہ چونے کی سفیدی بکھری ہوئی نظر آ رہی تھی۔ ایسا لگ رہا تھا کہ جیسے سفید چونے کے پتھر جو ہیں وہ پہاڑیوں پر جگہ جگہ پڑے ہیں، لیکن ایسا نہیں تھا۔ وہ کیا چیز تھی جو پہاڑوں پر سفید سفید نظر آ رہی تھی؟ قریب جا کر دیکھا تو یہ چونے کی کلی نہ تھی، چونے کے ٹکڑے نہیں تھے، بلکہ احرام پوش حاجیوں کے گروہ تھے۔ یہ تو اصل میں سفید احرام پہنے ہوئے حاجیوں کے گروہ تھے، جو پہاڑیوں کے ڈہلوان یعنی اترائی کی سطح پر بسیرا ڈالے بیٹھے تھے، آرام کر رہے تھے۔ ان کی تقلید میں، ان کی پیروی کرتے ہوئے، ان کے دیکھا دیکھی میں نے بھی ایک چٹان کے سائے میں پناہ ڈھونڈ لی، ایک چٹان کے سائے میں میں بھی پہنچ گیا، پناہ ڈھونڈی۔ اگلی صبح لاکھوں کا قافلہ میدان عرفات مقام ہے اس کی جانب روانہ ہوا مینا سے۔ یہ حج کے ارکان ہیں، ساتھ ساتھ بتا رہے ہیں۔ ان کے پیچھے پیچھے میں بھی وہاں پہنچا۔ کچھ لوگوں نے جبل رحمت کے دامن میں، پہاڑی ہے، اس کا دامن ہے، مقام ہے، میں بیٹھ کر وقوف کیا۔ حج کا ایک رکن ہے وقوف کرنا۔ میں نے بھی کہیں جگہ ڈھونڈ لی، جگہ مل گئی۔ شام کو سب کے پیچھے پیچھے مزدلفہ پہنچا۔ یہ بھی، اس جگہ جانا بھی حج کا رکن ہے، مقررہ تاریخ پر پہنچنا ہوتا ہے۔ مزدلفہ کی چاندنی رات میں کھلے آسمان کے نیچے ختم ہوتے ہی، جیسے ہی وہ رات ختم ہوئی، اس عظیم الشان تنہائی کے لمحات بھی رخصت ہو گئے۔ یہ دیکھیے، یہ تنہائی کو سمجھیے ذرا، اتنے زیادہ لوگ ہیں، تقریباً 2 لاکھ 3 لاکھ 4 لاکھ یا کتنے بھی لاکھوں میں لوگ ہیں، اور مصنف کہتے ہیں تنہائی ہے۔ تنہائی کی وجہ یہ ہے کہ اس وقت ہر بندہ یہ محسوس کر رہا تھا کہ اس وقت میں اکیلا ہوں اور میرے ساتھ صرف اللہ ہے۔ ہر بندے کو ارد گرد لوگ نظر نہیں آ رہے تھے۔ حج کے یہ ارکان بہت زیادہ اللہ تعالیٰ کی قربت کا ذریعہ ہیں۔ اس وجہ سے اس نے کہا کہ میں عظیم الشان تنہائی میں تھا، تنہائی میں کہ مجھے ایسا لگ رہا تھا کہ اس دنیا میں میرے علاوہ اور کوئی نہیں ہے، کہ لمحات بھی رخصت ہو گئے۔ اب ظاہر ہے حج کے ارکان ختم ہو گئے۔ جو مینا میں تھے، تنہائی مل رہی تھی اتنے لوگوں میں۔ عرفات میں لاکھوں لوگ تھے، مزدلفہ میں لاکھوں کے ہجوم تھے، اور اس ہجوم نے مجھے کیا چیز عطا کیے تھے؟ تنہائی کے لمحات۔ وہ چیز اب ختم ہو گئی۔ ہجوم عرفات کی تنہائی میں سکون ہی سکون تھا، اور
ہجوم عرفات کے مقام پر جب ہم حج کے ارکان ادا کر رہے تھے وہاں پر ہجوم تھا، بہت سے لوگ تھے، لیکن ہر ایک بندہ اپنے آپ کو اکیلا محسوس کر رہا تھا اور اس تنہائی میں سکون ہی سکون تھا۔ مراحل حج سے فارغ ہو کر جب تمام ارکان ختم ہوئے، مکہ معظمہ واپس آتے ہی میرے سر پر مدینہ منورہ پہنچنے کی دھن شوق سوار ہو گئی، لیکن معلم عبد الرزاق محبوب نے بڑی سنگدلی سے سخت انداز میں مجھے سمجھایا کہ میرے مدینہ شریف روانہ ہونے کی تاریخ سعودی حکومت سے مقرر ہو کر آئے گی، گورنمنٹ طے کرے گی۔ حجاج جب جائیں گے تو پھر سعودی حکومت ان کو ٹائم دے گی اور ٹائم کے مطابق وہ حج کے بعد یا پہلے مدینہ بھی جائیں گے۔ اس وقت تک میں صبر سے کام لوں، یعنی مدینہ نہ جاؤں، اور بار بار اپنا پاسپورٹ جو میں سفری دستاویز مانگ کر اسے دک نہ کروں۔ پاسپورٹ اس لیے میں مانگ رہا تھا کہ مجھے پاسپورٹ دے دیتا تو میں اکیلا مدینے چلا جاتا، تو وہ تنگ ہو رہا تھا تو میں اسے تنگ نہ کروں۔ معلم سے مایوس ہو کر میں نے خانہ کعبہ کی راہ لی، چل پڑا۔ سڑک کے پر سامنے سے پاکستان ایمبیسی، سفارت خانہ ہوتا ہے، کی ایک کار آتی ہوئی دکھائی دی۔ کار میں سفارت خانے کا کچھ عملہ سوار تھا، ملازمین تھے۔ ان میں سے ایک صاحب مجھے پہچانتے تھے، انہوں نے کار روکی اور علیک سلیک سلام کا تبادلہ ہوا، دعا سلام ہوئی کہ بات چھوٹتے ہی پوچھا، آپ مدینہ منورہ چلیں گے؟ کیا آپ نے مدینہ جانا ہے؟ جی ہاں ضرور، میں نے بوکھلا کر پریشانی سے تیزی سے کہا، لیکن کیسے جاؤں گا؟ انہوں نے بتایا کہ خشکی کے راستے پیدل یا بس کے ذریعے لوگ آئے ہوئے ہیں۔ پاکستانی حاجیوں کا ایک قافلہ آج شام جدہ سے مدینہ منورہ روانہ ہو رہا ہے۔ اگر میں اس میں شامل ہونا چاہتا ہوں تو ابھی ان کے ساتھ کار میں بیٹھ کر جدہ روانہ ہو جاؤں۔ تو جدہ سے وہ قافلہ جا رہا ہے مدینہ کے لیے۔ میں نے بھاگ دوڑ کر الوداعی طواف کیا، کعبہ کا چکر کاٹا، یہ الوداعی طواف کہتے ہیں، آخری طواف اس کو کہتے ہیں۔ نالے کے کنارے سے اپنے سامان کی پوٹلی، کپڑے میں بندھا ہوا سامان اٹھایا۔ ایمبیسی کے عملے نے میرے معلم سے میرا پاسپورٹ وصول لیا اور پورے 3.5 گھنٹے کے اندر میں قافلے کی بس میں بیٹھا ہوا سوئے مدینہ روانہ تھا، مدینے کی طرف جا رہا تھا۔ قافلے کی بس میں، یعنی یہ لوگ بس کے ذریعے جا رہے تھے۔ اس زمانے میں جدہ سے مدینہ جانے والی سڑک پختہ نہ تھی، پکی نہیں تھی۔ جدہ سے جو مدینہ جا رہے تھے بس پر سوار تھے، ایک کشادہ سا روڑے دار راستہ تھا، کھلا راستہ تھا، روڑے دار، اس پر روڑے پڑے ہوئے تھے، چھوٹے چھوٹے پتھروں کے ساتھ اسے مکمل کیا تھا، جو کہیں سے کچا تھا اور کہیں سے سنگلاخ تھا، سنگلاخ سخت پتھریلا چٹانوں والا۔ ہمارا قافلہ بھی رات بھر چلتا رہا۔ صبح 10 بجے کے قریب مدینہ سے 4-5 میل اس طرف رک گیا۔ یہاں ایک کنواں تھا جس پر رہٹ تھا، کنویں پر رہٹ چل رہا تھا، کنویں پر چرخ تھا، چرخ سے پانی نکالا جاتا ہے۔ قافلے والوں نے یہاں اتر کر غسل کیا، نہائے، نئے کپڑے پہنے۔ میری عمر اس وقت 32 ایئر تھی، سال تھے۔ مسجد نبوی صلی اللہ علیہ وسلم تک پہنچتے میری آنکھیں سرخ ہو کر سوج گئی تھیں، پھول گئی تھیں، لال ہو کر سوج گئی تھیں اور راستہ نظر آنا مشکل ہو گیا۔ ایک بھلے آدمی نے، شریف آدمی نے میری رہنمائی کی، مجھے گائیڈ کیا اور مجھے باب جبریل تک پہنچایا۔ دروازے کا نام ہے مسجد نبوی میں باب جبریل پر عاشقان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو چاہنے والوں کا ہجوم تھا۔ وہاں پر بڑی رش لگی ہوئی تھی، ایک نورانی صورت، ایک نور والا چہرہ، چمکتا ہوا چہرہ، بزرگ یہیں پر، چونکہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ مبارک بھی ہے۔ بزرگ بیٹھے ہوئے تھے چٹائی پر، ایک زمین پر دری بچھی ہوئی تھی، اس کے اوپر بیٹھے ہوئے، لوگوں کے جوتے سنبھالنے میں مصروف تھے۔ لوگ چونکہ جوتے اتار کر اندر داخل ہوں گے۔ میری آنکھوں میں اب تک دھند سی تھی، چونکہ نظر نہیں آ رہا تھا، آنکھیں لال تھیں اور سوجی ہوئی تھیں۔ میں بھیڑ کے ریلے میں پھنس گیا، رش میں جو ریلا تھا، ایک لہر تھی اور زیادہ افراد تھے، اس میں پھنس گیا۔ ایک مکان پر لوگوں سے ٹکرا کر جوتوں کے ڈھیر پر، جو بزرگ جو جوتے جمع کیے ہوئے تھے،
اونदे मुंह गिर गया, यानी मुंह जूतों पर था. जूतों की रखवाली करने वाले बुजुर्ग साहब ने मुझे सहारा देकर उठाया और अपने पास चटाई पर बिठा लिया. वो टूटी फूटी उर्दू बोल लेते थे, अधूरी उर्दू बोल लेते थे, सही आती नहीं थी. उन्होंने मुझे पानी पिलाया, एक डॉक्टर की दुकान पर ले जाकर मेरी आंखों में दवाई डलवाई, जिससे मुझे आराम मिला. ये साहब मशरिक व मगरिब, मशरिक कहते हैं मुस्लिमान ममालिक, मगरिब कहते हैं अंग्रेज़ ममालिक के बहुत से मुल्कों की सयाहत कर चुके थे, सैर कर चुके थे. अरबी तो इनकी मादरी ज़ुबान थी, आबा व अजदाद की थी, वो तो आती थी. इसके अलावा कौन सी ज़ुबानें? तुर्की ज़ुबान, फ़ारसी ज़ुबान, अंग्रेज़ी और फ्रांसीसी से भी आशना थे, फ्रांस की ज़ुबान को भी समझते थे. 18-19 बरस से रोज़े रसूल हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो मिज़ार मुबारक था उस पर और मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सफाई के इंतज़ामात से वाबस्ता थे. ये सफाई वगैरह करते थे रज़ाकाराना तौर पर, बग़ैर मुआवजे के लिए. ये रज़ाकार ख़ुद उन्होंने पेश किया था कि मैं पैसे नहीं लूँगा और बाब जिब्रील के बाहर जूते संभालने का काम भी करूँगा. दरवाजे के बाहर लोग आएंगे, उनके जूते संभालूंगा. मैं भी हाथ पटाते थे, मदद करते थे. एक रोज़ तो जूते रखने वाले साहब ने मुझ पर अपनी करम फरमाई की इंतहा कर दी, मुझ पर करम कर दिया. इशा की नमाज के बाद मस्जिद नबवी के दरवाजे बंद होने लगे तो उन्होंने मुझे तहज्जुद की अजान तक अपने साथ ही रहने दिया. उन्होंने इजाज़त दी कि लोग चले जाएंगे, दरवाजे बंद हो जाएंगे और सुबह सहरी से पहले जो तहज्जुद की नमाज होती है, अजान होती है, उस वक्त तक तुम मेरे साथ रहो. थोड़ी देर के लिए जाली मुबारक के अंदर, जाली मुबारक रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के रोज़े मुबारक के बाहर जाली लगी है कि उससे अंदर कोई न जा सके. और अक्सर अंदर आपने देखा होगा कि अगर कोई जाते हैं तो वो सदूर, जैसे सदर पाकिस्तान हो गए, वज़ीर आज़म पाकिस्तान हो गए, किसी भी मुल्क का बादशाह है, वो जाली के अंदर जा सकता है, आम लोग जाली से बाहर होंगे. तो अंदर ले गया इसको और अंदर उसने बताया कि अंदर तो अर्श बरी जैसी, अर्श बरी ऐसा लग रहा था कि हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का रोज़ा मुबारक इतना अजीम लग रहा था जिस तरह अल्लाह का दरबार. अर्श बरी जैसी मुक़द्दस ज़मीन पर मुझे, पाक ज़मीन पर मुझे अपनी पलकों से जारूब कशी की इजाज़त थी. पलकें आंखों के ऊपर के बाल होते हैं, आंखों से जारूब कशी, झाड़ू फेरना. लेकिन इसका मतलब ये होता है, मतलब ये नहीं है कि पलकों से मैंने वहाँ पर झाड़ू फेरा. मतलब ये है कि मैंने वहाँ अपना सर झुका लिया और सजदे में पड़ गया और देर तक मेरा सर वहाँ पर सजदों की हालत में रहा. इजाज़त फरमाई. 2-3 रोज़ के बाद कराची जाने वाला जहाज़ जद्दा की बंदरगाह पर सफ़र के लिए तैयार था. वही जो समंदरी रास्ता है उस पर जाने के लिए एम्बेसी का अमला हाजियों को अलविदा कहने आया, खुदा हाफिज़ कहने आया था. हम रुखसत हुए. वतन वापस पहुँचकर मुझे यूँ महसूस हुआ जैसे मैं हज की, याद रखिए कि सफ़र इन्होंने शुरू किया था मिस्र से और अब कराची जा रहे हैं, जैसे मैं हज की मंजिलें तय करके नहीं बल्कि महज सराब मंजिल के पीछे भाग कर वापस आया हूँ. ये सब कुछ मुझे एक सराब लग रहा था, एक धोखा लग रहा था, एक ख्वाब लग रहा था. ये मुझे हकीकत नहीं लग रहा था जो मैं गया था. सबक का उन्वान भी सराब मंजिल रखा हुआ है. सर तो मैंने मिना में मंडवाया था, सर वहाँ में मंडवा दिया था. सर मंडाते ही ओले पड़े, ये मुहावरा ज़रबुल मिसल आपने सुनी होगी, उसको देखें. मिना में हाजी हज का हिस्सा है कि जो है सर अपना मंडवाते हैं, साफ़ करते हैं हज की अदायगी के बाद. लेकिन ओले कराची में आकर पड़े. सर मंडाते ही ओले पड़ना, ये उस ज़रबुल मिसल का इस्तेमाल किया है. जब मैं दोबारा कराची पहुंचा, वहाँ क्या था? झूठ, फरेब और हिरस की, लालच की दलदल में, मुसीबतों में एक बार फिर पहुंच चुका था. यानी मैं दोबारा से अपनी उस पहली वाली ज़िंदगी में लौट आया था. अल्लाह ताला इंसान को हज की तौफीक अता फरमाए, लेकिन वापस आए तो कम से कम इन हालतों से इंसान को दूर रखे. ये मुकम्मल मजमून नहीं है, शहाबनामा का हिस्सा है. ये वो किताब है जिससे ये मजमून दिया गया है. ये स्टूडेंट्स, उम्मीद है कि आपको लेक्चर की समझ आ गई होगी और अगर आपके लेक्चर रिसीव करने का सिलसिला इसी तरह जारी रहा, मैंने देखा है कि क्लास 10 के लेक्चर तकरीबन मोर देन 70 स्टूडेंट्स ने देखा है, तो इट इज़ गुड. ये बड़ी कंट्रीब्यूशन है. बहुत सारी टीचर्स भी देखते हैं, उनकी फरमाइश पर मैं ये लेक्चर्स अपलोड करता हूँ. कोशिश करूँगा कि 10th की क्लास कंप्लीट हो जाए. शुक्रिया. वस्सलाम. खुदा हाफिज़.